पाक आर्मी के डॉक्टर्स के लिए क्या पैगाम है? मैं आई सल्यूट यू कहता हूँ, आई सल्यूट यू पाक आर्मी के डॉक्टरों को। आई लाइक यू, आई मिस यू और आई लव यू। कि पाकिस्तान में जब यंग डॉक्टरों ने कहा कि हम आगे नहीं आ सकते, तो पाक फ़ौज ने ज़लज़ला, डेंगी और जनाब जब भी कोई आफत सैलाब आता है तो आगे होती। आज वो पाक आर्मी CMH के डॉक्टरों ने, पाकिस्तानी फ़ौज ने साबित कर दिया कि अगर हम अपनी कौम के पैसे से तनख्वाह लेते हैं तो हम इनके खादम हकीकी हैं। मैं इनको हकीकी खादम आला पाकिस्तान कहता हूँ कि ये हैं असल खादम दुखी इंसानियत के, जो आगे सबसे फ्रंट पे खड़े हैं। और पाक फ़ौज के डॉक्टरों ने कमाल कर दिया है कि मुश्किल घड़ी में फ़ौजी होना साबित कर दिया है कि फ़ौजी किसी हालात में भी नहीं डरता। जी अलामा साहब, आपका कोरोना के हवाले से आवाम के लिए क्या पैगाम है? जी, कोरोना के हवाले से मैं पैगाम देना अपने चन्ना नूं कि मेरे चन्नो एक ते डरना नहीं, क्योंकि मुसलमान मौत तो डरदा नहीं। दूसरा, हुकूमती जो तजावीज़ हैं इन्हां दे खिलाफ पॉलिसी बयान ना दवो। हुकूमत कोई खुद डॉक्टर नहीं, हुकूमत को डॉक्टरां ने ज़िंदगी लगाई है। लिहाजा पंजाब हुकूमत, सिंध हुकूमत, KPK हुकूमत और जनाब बलूचिस्तान हुकूमत, गिलगित-बल्तिस्तान और वफाकी हुकूमत जो भी तजवीज़ पेश कर रही है अखबारों में, ये वो भी अमल करो कि दूर से सलाम ले लो, कट्ठे ना ज़्यादा देर बैठो, वज़ू घर से कर लो और मुक्सर तिलावत करके नमाज पढ़ो। ये सारी बातें शरई भी तरीके से जायज़ है। और अब पाकिस्तान के डॉक्टरों के मुताबिक, हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक बिल्कुल इसमें कोई ऐसी पार्टीबाजी की बात नहीं करनी चाहिए कि हुकूमत मस्जिदें बंद कर रही है, ये कर रही, वो नहीं। ये आलमी मसला है, आलमी वबा है। हमें आलमी कानूनों के साथ भी चलना पड़ेगा और आलमी दुनिया के बताए हुए तमाम डॉक्टरों की तजवीज़ पे अमल करना चाहिए। क्योंकि डॉक्टर जो कहता है कि आपको खांसी है तो आप चावल ना खाएं, तो ये हम कभी खाते हैं, छोड़ देते हैं ना। आप डॉक्टरों ने इस बीमारी के मतलब कहा है कि आप किसी से हाथ ना मिलाएं, तो ठीक है, आप ज़बान से अस्सलाम वालेकुम करें, दुआ का तल्लक आपकी ज़बान से है। तो हाथ तो सिर्फ खंदा पेशानी के लिए मिलाते हैं कि गले मिले हाथ दबाएं, उसको पता चले मेरा चन्न है। तो इसलिए मैं हुकूमत की जो कोशिशें इसके साथ हूँ और जो इंतज़ामात कर रहे हैं, जितने हमारे पास वसाइल हैं, हुकूमत का दिल नहीं करता कोई मरीज़ मरे। तो इस पे मेरा पैगाम है कि आप हुकूमत का साथ दें इस मसले पे कि कोरोना वायरस से हमने डरना नहीं। जैसे हमने डेंगू का मुकाबला किया, शहबाज शरीफ साहब ने आगे बढ़कर काम किया था, इसी तरह उस्मान बुज़दार साहब भी कर रहे हैं। और ये कोरोना वायरस पे मैं पाकिस्तान की पूरी कौम के साथ हूँ। मेरा यही पैगाम है मेरे चन्नो, जिस तरह तुसी किससे तो नहीं डरते, अल्लाह तो डरते हो, इस तरह मौत का भी एक दिन मुकर्रर है। इस वास्ते कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। लड़ना वो कैसे? डॉक्टरी तदाबीर से ले। अल्लाह की आफत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। ये अल्लाह की तरफ से एक बीमारी आई है, वो उसका इलाज भी अल्लाह ने कहा कि दुनिया में कोई ऐसी बीमारी नहीं जिसका इलाज ना हो। इस वास्ते मेरे चन्नो, मेरे मखनों, तुसी डॉक्टरी तदाबीर पे अमल करो। पाक आर्मी के डॉक्टर्स के लिए क्या पैगाम है? मैं आई सल्यूट यू कहता हूँ, आई सल्यूट यू पाक आर्मी के डॉक्टरों को। आई लाइक यू, आई मिस यू और आई लव यू। कि पाकिस्तान में जब यंग डॉक्टरों ने कहा कि हम आगे नहीं आ सकते, तो पाक फ़ौज ने ज़लज़ला, डेंगी और जनाब जब भी कोई आफत सैलाब आता है तो आगे होती। आज वो पाक आर्मी CMH के डॉक्टरों ने, पाकिस्तानी फ़ौज ने साबित कर दिया कि अगर हम अपनी कौम के पैसे से तनख्वाह लेते हैं तो हम इनके खादम हकीकी हैं। मैं इनको हकीकी खादम आला पाकिस्तान कहता हूँ कि ये हैं असल खादम दुखी इंसानियत के, जो आगे सबसे फ्रंट पे खड़े हैं। और पाक फ़ौज के डॉक्टरों ने कमाल कर दिया है कि मुश्किल घड़ी में फ़ौजी होना साबित कर दिया है कि फ़ौजी किसी हालात में भी नहीं डरता। बहुत शुक्रिया है जिन्ने मेरे चन्न ने जानू आई मस्जिद, ये सारे मेरे चन्न, मेरे मक्खन, ये इन्हां दे वास्ते मैं यही लफ्ज़ कहूँगा, आई सल्यूट यू, आई लाइक यू। और मैं उनको ये बोलता हूँ कि इस गम की घड़ी में आई मिस यू, मैं आपको मिस करता हूँ। इनका मेरे साथ यही रिलेशन है जैसे इमरान खान का जहांगीर तरीन के साथ रिलेशन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अनस कोंदर और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मेरे साथ मौजूद हैं अल्लामा नासिर मदनी साहब, जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं और हमेशा लोगों की इस्लाह करने की कोशिश करते हैं, दीन का दर्स देते हैं और बड़े प्यार बड़े अंदाज से लोगों को बात समझाने की कोशिश करते हैं और लोग इनकी बात को समझते भी हैं और इस पर अमल दरामद भी करते हैं। तो नाज़रीन, चंद रोज़ पहले एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। तो अल्लामा साहब से सबसे पहले मेरा ये क्वेश्चन होगा कि अल्लामा साहब, अब आपकी सेहत कैसी है? जी अल्लाह का शुक्र, शुक्रिया आप मेरे पास पहुँचे हैं इस्लामाबाद से सफ़र करके। मैं आपका कदरदान हूँ। किसी भी दुख में शरीक होना ये मुसलमान का पहले अखलाकी फ़र्ज़ है। तो आप मेरी खैरियत रियाफत करने के लिए आए, आपका शुक्रिया। अल्लामा साहब, अब आपके ज़ख्म कैसे हैं?
बस अभी जो है तकलीफ़ में ही है, ज़्यादा नींद नहीं आती और लेटा भी नहीं जाता। अच्छा अलामा साहब, एक आपसे क्वेश्चन करूंगा कि 4 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं और उन्होंने अभी तक ये बताया कि किसके कहने पे उन्होंने ये सारा काम किया है। जी मेरा तो सबसे पहले ये मौक़िफ़ है कि जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं उनकी पिक्चरें वायरल हो चुकी हैं, पूरी दुनिया की आंखों ने देख ली। ये हमारे इदारों का काम है कि जहां उनके ताने बाने मिलते हैं उनको मंजर आम पे एक्सपोज करें। और ये नया पाकिस्तान तो वैसे ही इस बात के हक़ में था कि हमने पुरानी बदमाशियाँ चलने नहीं देनी। और मेरे जैसे इंसान को अगर नया पाकिस्तान ने अपने मौक़िफ़ की तायद करानी है, मैं तो चलता फिरता इंसान हूँ, सभी पार्टियों पे जो कोई गलत बात करता तो मैं अपना मौक़िफ़ देता हूँ। तो मैं उस दिन नया पाकिस्तान मानूंगा कि जिस दिन ये मेरे केस में जितने बड़े मुलज़म बाअसर हैं और उनके साथ जो उनकी पिक्चरें आ रही हैं बाअसर लोगों की, ये इदारों का काम है। मैं आपके ज़रिए नया पाकिस्तान के पेज पे पैगाम दे रहा हूँ कि अगर आपने अपना ये नया पाकिस्तान लोगों के दिलों में दाखिल करना और आइंदा भी आवाम से यही लफ्ज़ बता के कुछ लेना है तो आपके ऊपर ये इम्तहान है, खसूस खां साहब के ऊपर, क्योंकि खां साहब इस लफ्ज़ के खालक हैं कि मैं नया पाकिस्तान बनाऊँगा। वो अब पूरे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, मेरे भी और पूरी दुनिया के जो पाकिस्तान में रहते हैं 22 करोड़ अवाम के वज़ीर आज़म हैं। आईने पाकिस्तान ने उन्होंने उनको वज़ीर आज़म बनाया, वो असम्बली में वज़ीर आज़म हैं और उनकी बात जो है वो पूरी दुनिया में एक पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होने की हैसियत से सुनी जाती। मेरा उनसे मुतालबा है, अपील भी है कि खां साहब बज़ाते खुद इस मामले पे एक्शन लें और बोलें कि जो सोशल मीडिया दिखा रही है तस्वीरें कि इन मुलज़मों के जो मेरे गिरफ़्तार हुए हैं और इनके पीछे जिन्होंने मुझ पर तशद्दुद किया है वो किसी बहुत बाअसर आदमी के चेले हैं और उन्होंने मेरे चैनल एक्वायर किए, उन्होंने मुझ पे तशद्दुद किया। ये तो उनका डेरा इस्तेमाल हुआ और ये मुझे लेकर गए, ये जो 4 गिरफ़्तार हुए। असल मुज़लम जो उनके पीछे जिन्होंने मुझ पे तशद्दुद किया वो है। तो नया पाकिस्तान के प्लेटफार्म से मैं तब्दीली वाले भाइयों को अपील करूंगा कि आप इस लफ्ज़ के खालक है कि हम पुरानी रवायतें पाकिस्तान में नहीं चलने देंगे, किसी का असर वडेरा सिस्टम वडेरा शाही। तो ये खान साहब की अपनी बातें, इस पे अमल होना चाहिए कि अब किसी का असर ना ले। अगर कोई आदमी फेमस शख्सियत से मिलता है तो वो अपनी पिक्चरें दिखाकर एक गैंग बनाता और गैंग बनाकर लोगों को किडनैप करके चैनल रिकवर करके यूट्यूब पे आपने चाचा शकूरे की भी दुहाई सुन ली है। तो ये देख ले, चाचा शकूरा सबसे ज़्यादा आपका हमायती है नए पाकिस्तान वालों का, और उसके साथ भी ज्यादती हुई। वो कहता है यही लोग हैं, ये दलील है पूरे पाकिस्तान में हमारे पास। तो मैं आपके तवस्सुत से नया पाकिस्तान पेज के तवस्सुत से ये अहकाम बाला तक जितने हमारे अफसरान बाला हैं और मुल्की सलामती के इदारे उन तक ये बात पहुँचाऊँ कि हर फेमस शख्सियत पे नज़र रखें कि इसके कारोबारी ज़राए क्या हैं और इसको इतनी दौलत कहाँ से आती है, और इसके साथ जो 24 आवर फ्री फिरते हैं उनका कहाँ से बिजनेस है। कोई मेरे साथ नहीं कोई जाता, मेरे कितने चाहने वाले, मैं अपनी स्कूटी प्राइवेट नहीं रख सकता कि मैं प्रमोट ही नहीं कर सकता। अलामा साहब, आपने एक बताया कि आप पे तशद्दुद किया गया। जब आप पे वो तशद्दुद कर रहे थे, एक तो आपने मुतालबा बताया कि वो चैनल के पासवर्ड आपसे उन्होंने मांगे, उसके अलावा वो आपसे क्या पूछ रहे थे कि और क्या जानना चाह रहे थे आपसे? जी देखे, वो मेरे मौक़िफ़ में जो मैं जिस बात पे मौक़िफ़ देता हूँ वो कहते हैं आपको क्या लगे, बस आप सीधी सीधी जनाब आला बात करें, किसी का नाम ना लें, किसी को कुछ ना कहें। तो सबसे बड़ी बात तो ये नए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जाती, क्योंकि खान साहब ने हर एक के बारे में कहा कि ये ऐसे हैं, ये ऐसे हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पे ये नया पाकिस्तान है, इसमें हर आदमी को आज़ादी है कि अपनी जो पाकिस्तान का इजाज़त देता अपना मौका पेश कर सकता है। आप मीडिया वाले भी अपना मौका पूरी दुनिया में पेश करते। मुझे उन्होंने चैनल भी रिक्वायर किए, मुझसे उन्होंने भत्ता मांगा 50 लाख, कहा इतनी महंगी आपके पास गाड़ी है तो आप 50 लाख का इंतज़ाम करें, ये फ़ोन करें। मैंने कहा मेरे पास है नहीं, ये ATM कार्ड मेरा बंद है, मैंने एक्टिव ही नहीं कराया, अगर है तो निकाल लें आप।
تو میں نے اس ٹائم جو میرے پاس نمبر تھے اکاؤنٹ کے، جو ہر چیز میں نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ کے سارے اپنے ایڈمن سے ان کو لے اچھا علامہ صاحب، آپ کا ایک جو کلپ تھا وہ وائرل ہوا کرونا وائرس کے بارے میں، اور سوشل میڈیا پر عوام یہ کہہ رہی ہے کہ تشدد کی جو وجہ ہے وہ یہ ویڈیو کلپ بنا، حالانکہ آپ نے اس میں کوئی ایسی زبان استعمال نہیں کی، بڑے احترام کے انداز میں آپ نے ریکویسٹ کی تھی، تو اس کے بارے میں دیکھیں میں اب بھی پوری دنیا کے جتنے چاہنے والے ہیں میرے، میں سب کو پیغام دیتا ہوں کہ جہاں جہاں بھی کوئی دم درود کرنے والے ان کو اکٹھا کرو۔ اب اگر دم نہیں کرنا، پھونک نہیں مارنی تو کب مارنی؟ تو اس میں کون سی کسی کی تذلیل ہے؟ تو عوام کی یہ رائے ہے، سوشل میڈیا پر عوام یہ کہہ رہی ہے کہ اس کے پیچھے پیر صاحب کا ہاتھ، یہ الفاظ یوز ہو رہے ہیں۔ دیکھیں میں نے نہیں یہ بات کہنی، میں تو کہتا ہوں کہ یہ سوشل میڈیا جو ہے پورے اداروں کے سامنے ہے، اداروں کا کام ہے تحقیقات کرنا، میرا کام تھا فرسٹ انفارمیشن رپورٹ FIR، اس میں حقیقت بیان کرنا، وہ میں نے اپنی FIR میں کر دی، اور وہی میرا موقف ہے آخر دم تک، سپریم کورٹ تک میرا وہی موقف ہے جو میں نے FIR میں لکھ دیا ہے۔ اب ارباب اختیار ملکی سلامتی کے اداروں کا کام ہے کہ وہ یہ تانے بانے جس طرح مل رہے ہیں وہ اپنے اصل ملزموں تک پہنچے کہ کس کے مشورے پہ ہوا، کس نے آ کر تشدد کیا اور کس کے ڈیرے پہ ہوا۔ وہ ڈیرے والے تو پکڑے گئے ہیں، اور اس کا جو اصل مجرم ڈیرے والا ملا گجر ہے اس کو بھی پکڑا جائے، اور جو تشدد کرنے والے بدماش جو اپنے پاکستان کے شہریوں پہ بدماشی کر کے چینل چھینتے، آپ کو پتہ ہے کتنی محنت لگتی ہے ان چینلوں پہ، آپ کہاں سے پہنچے ہیں ادھر، تو آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے یہ کیا کیا ہے۔ علامہ صاحب، آپ ہمیشہ اداروں کی تعریف کرتے ہیں، چاہے وہ پاک فوج ہو، پولیس ہو، کوئی بھی ادارہ ریسکیو کا ادارہ ہو، آپ ہمیشہ ان کے لیے تعریف کرتے ہیں اور ان کی رسپیکٹ کرنے کی تلقین دیتے ہیں، تو آپ یہ بتائیں کہ ان کا تعاون کیسا رہا آپ کے ساتھ؟ بالکل آج کی گھڑی تک میں اپنے تمام ملکی سلامتی کے اداروں سے، پاک پولیس سے، پاک فوج سے، پاک رینجر سے، پاک FIA سے، پاک CIA سے، جتوں ہماری IB FIA ایجنسیاں سبھی سے میں مطمئن ہوں آج تک۔ ہاں میں آگے لائے عمل دوں گا کہ میرے اصل جو ملزم جن کا ڈیرا وہ ملا گجر وہ اور جنہوں نے تشدد کیا وہ لوگ اپنے آپ کو عباسی اور راجے کہتے تھے، تو وہ دیکھ لیں کہ یہ زیادہ برادری کدھر ہے اور کہاں تانے بانے ملتے ہیں۔ علامہ صاحب، آپ ہمیشہ حق اور سچ کی بات بلند کرتے ہیں اور ہمارے جیسے اسٹوڈنٹس کو آپ تربیت کرتے ہیں، اور اسٹوڈنٹس آپ کی بات پہ عمل درآمد بھی کرتے ہیں، جیسا کہ آپ کٹنگ کے اوپر آپ کا ایک کلپ آیا تھا تو کافی لوگ جو ہیں اس کو چھوڑ دیا، تو آپ حق اور سچ کی بات کرتے ہیں، تو آپ اس حق اور سچ کی بات کو کرنے کے لیے جو لوگ آپ اس کو روک رہے تھے، آپ کیا حق اور سچ کی بات کرنا بند کر دیں گے؟ نہیں، دیکھیں آج میں نے جمعہ پڑھایا اور اس میں میں نے اپنے پرانے انداز میں باتیں کی ہیں، اور یہ پریس کانفرنس جو میں نے کی ہے میڈیا والوں اور پوری دنیا کے لیے میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ جس کے اوپر ظلم ہو، جینا تو ہے جتنی دیر جینا ہے، تو آپ اپنی موقع پہ ڈٹ جائیں، مرنا تو سبھی نے ایک دن۔ اگر میں بلیک میل ہو کر چپ ہو جاتا پتہ نہیں کتنے لوگ اور زیادہ بلیک میل ہوتے، تو اب میرے اس عمل سے لوگوں کو حوصلہ ملا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی زبردستی کرتا ہے تو یہ نہ سمجھے کہ میری عزت جائے گی، عزت آپ کی اسی میں کہ آپ آ کر قوم کے سامنے سچ بول دیں، سانچ کو ہمیشہ آنچ نہیں آتی۔ علامہ صاحب، سوشل میڈیا پر ایک کمپین چلائے گی آپ کے حق میں اور آپ کے حق میں آواز بلند کی گئی، تو آپ ان کو کیا پیغام دے گا اپنے چاہنے والوں کو؟ جی سب سے زیادہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہی کے رد عمل سے ایوان بالا تک میری سنی گئی بات سنوائی ہوئی، کیونکہ میں اپنے چاہنے والوں سے ہی فیمس ہوں، اپنے چاہنے والوں سے سٹار ہوں، اپنے چاہنے والوں سے ہی جی پرسنالٹی ہوں، اپنے چاہنے والوں سے سیلیبریٹی ہوں، اور یہ ہر سٹار کا ساسا ہوتا ہے۔ میں اپنے تمام چاہنے والے لائک کر چن مکھن لال شرٹ بلو شرٹ ہے جن نے میرے چن نے جانو آئی ایم مسجد، یہ سارے میرے چن میرے مکھن، انہاں دے واسطے میں یہی لفظ کہاں گا، آئی سلوٹ یو، آئی لائک یو، اور میں ان کو یہ بولتا ہوں کہ اس غم کی گھڑی میں آئی مس یو، میں آپ کو مس کرتا ہوں، اور نئے پیج کے اوپر پیغام دیتا ہوں کہ کسی بھی پارٹی کا کسی دوست کا میرے ساتھ چاہنے والے کا تعلق ہو وہ اس کا اپنا ذاتی رائٹ ہے، مگر میں پاکستان میں یہ پیغام ضرور دیا ہے کہ میں کسی پارٹی کا نہیں، میں ہر اس پارٹی کی حمایت کرتا ہوں جو ملک کے پاکستان کے سلامتی اداروں کے ساتھ ہے اور پاکستان کے ساتھ ہے اور پاکستان کی غریب عوام کے ساتھ ہے، میں ان سلوٹ کرتا ہوں۔
علامہ صاحب ایک آخری کوشچن کروں گا کہ یہ جو صورتحال ہوئی اس کے بعد عبد الماجد ایڈوکیٹ صاحب ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے، ہم نے دیکھا، تو ان کا کیا رول ہے اس سارے معاملے کے بعد؟ دیکھیے ان کا رول ایسے ہی ہے جیسے روح کا جسم کے ساتھ ہوتا ہے. اللہ دنیا میں کسی کو مخلص دوست دے تو ساری زندگی اس کی قدر کرنی چاہیے. اور عبد الماجد چودھری صاحب ایڈوکیٹ نہیں ہے، وہ میرے بھائی ہیں. تو بھائیوں کے پاس جو بھی سورسز ہوں وہ اپنے بھائیوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ مجھے نہ وکیل کرنا پڑتا ہے نہ مشیر کرنا پڑتا ہے. مشیر کے کل لوازمات ہوتے ہیں. میرا یہ مشیر بھی ہے، میرے یہ وکیل بھی ہیں، اور میرے یہ یار بھی ہیں، دوست بھی ہیں. اور کہیں سیر پہ جانا تو میرے ساتھ ہیں. یہ میں نے چند دوست رکھے ہوئے ہیں جن میں سے ان کا میرے ساتھ یہی ریلیشن ہے جیسے عمران خان کا جہانگیر ترین کے ساتھ ریلیشن ہے. میں عبد الماجد صاحب سے بات کرنا چاہوں گا، ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہ کارروائی کہاں تک پہنچ گئی ہے، تو اگلا لاہ عمل کیا ہے اب؟ اس میں ایف آئی آر تو ہو گئی تھی یہ 17/3 کو، تو 4 لوگ اس میں گرفتار ہو چکے ہیں. مرکزی جو ملزمان ہیں ان کی گرفتاری ابھی رہتی ہے، تو پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے. جو مرکزی ملزم ہے اس میں وہ عنقریب انشاءاللہ لوگوں کے سامنے ہوں گے. تو آپ بھی دعا کریں، ہم بھی اچھے کی امید رکھتے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو کافر کردار تک ضرور پہنچائے گا. ناظرین، ہماری حکومت سے اپیل ہے کہ جو باقی لوگ رہ گئے ہیں جو گرفتار ہونے ہیں تو ان کو گرفتار کیا جائے اور قانون کے مطابق ان کو سزا دی جائے، تاکہ ہمارے علماء کرام کو جو ہمارے ملک کا اثاثہ ہیں، کوئی بھی کسی بھی علماء کرام کو آگے سے ایسا سلوک کوئی پیش نہ کرے. یہ بھی کہیں کہ نیا پاکستان کے مدنی صاحب بھی فین بنے. ہاں، نئے پاکستان کا مدنی صاحب اگر آپ یہ طریق رقم کرتے ہیں تو جو مدنی صاحب ہیں وہ نئے پاکستان کے سپورٹر بن جائیں گے، ان کی حمایت میں نکل آئیں گے. اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.